अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आला अनवारुल्लाह काकड़ बैरून मुल्क दौरों पर हैं आजकल। उनके दौरों का अहवाल आपकी खिदमत में रखना है। पहले फ्रांस, फिर इंग्लैंड और आजकल लंदन की सड़कों पे टहल रहे हैं। मैं हूं इब्ने सिकंदर खान, एक बहुत ही ख़ास वीडियो के साथ आपके सामने बिल्कुल सच्चे हक़ायक़ रखने हैं। इस वीडियो को देखिएगा ज़रूर, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसमें कुछ ऐसे छुपे हक़ायक़ का मैं तज़किरा करने लगा हूँ जो शायद और किसी यूट्यूबर ने नहीं किए। तो मैं करता हूँ उनके सफ़र की कहानी का आगाज़। पहले गए वो 3 दिन फ्रांस में क़याम किया और एफल टावर के सामने दुनिया के महंगे तरीन होटल में उनका क़याम था 3 दिनों के लिए। ये कोई उनकी स्टेट विज़िट नहीं थी। देखें, एक होती है एक स्टेट विज़िट, ऑफिशियल स्टेट विज़िट। ये वो विज़िट होती है जो किसी मुल्क की सरबराह की दावत पर किसी दूसरे मुल्क का सरबराह उस मुल्क में जाता है। तो फ्रांस के सदर ने हमारे वज़ीर आज़म को इनवाइट नहीं किया था, ये खुद गया है पाकिस्तान का, और उसके साथ अच्छा भला वफ्द है, उसके ख़ानदान के भी कुछ लोग हैं। तो एक ऐसे वक्त में जब कि वतन अजीज़ के हालात आपके सामने हैं कि इस मुल्क में गरीब पर क्या गुजर रही है, पेट्रोल बम, बिजली बम, गैस बम, मुल्क के सिक्योरिटी के मामलात इंतहाई नाजुक सूरत हाल है। यहाँ पर इकॉनमी क्रश कर चुकी है, आलमोस्ट ब्लैक लिस्ट हो या ना हो, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है, अमली तौर पे डिफ़ॉल्ट कर चुका है। इसका अनाउंसमेंट आप नहीं करते, नहीं करें, मर चुका है। अब ऐसे हालात में जबकि मुल्क के ऐसे लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, और लोग इवन के बलूचिस्तान में जिस सूबे से इस अनवारुल्लाह काकड़ का ताल्लुक है, उस सूबे में लोग अपनी बच्चियों को फरोख्त कर रहे हैं। 10-12 साल की बच्चियां 2-3 लाख रुपए में। पाकिस्तान में इसका कभी तस्वर भी नहीं किया जा सकता कि ऐसा भी, अस्तगफुरुल्लाह, किसी ने ख्वाब में भी नहीं देखा होगा कि हमारा पाकिस्तान इस स्टेज पर भी आएगा और एक वक्त ऐसा आएगा कि यहाँ पर ऐसे हालात होंगे। और उस बलूचिस्तान गरीब तरीन सूबे का जो वज़ीर आज़म बना है, उसके सर पे हुमा बैठा है आके। तो पहले तो वो फ्रांस में 3 दिन में अर्ज कर रहा था, फ्रांस में क़याम किया और वहाँ पर उसका मैंने जैसे कि अर्ज किया महंगे तरीन होटलों में क़याम था। कोई सरकारी मुलाकात नहीं हुई, किसी अच्छी महफिल में उसे दावत ही नहीं देगी, उसकी हैसियत ही नहीं थी कि वो वहाँ से कुछ इन्वेस्टमेंट लाता या कोई ऐसा तजारती हवाले से, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट के हवाले से उनके साथ कोई मुआहदा करता या किसी फ्रांसीसी कंपनी को दावत देता कि वो पाकिस्तान में आकर। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सिर्फ पेरिस के सबसे महंगे होटल में क़याम और उसके बाद एफल टावर के इर्द गिर्द के पार्कों में घूमना, यही कुछ था, और फ्रांस का दौरा ख़त्म। उसके बाद वो अमेरिका गया। अमेरिका में उसने यूएनओ की जनरल असम्बली में किसी की लिखी हुई स्पीच शायद पढ़ी, और उसके बाद वो तो एक दिन की भी बात नहीं थी। उसके बाद तकरीबन एक हफ्ते के लगभग तकरीबन 5 दिन का क़याम था उसका अमेरिका में। और उन 5 दिनों में अमेरिका के ईवन के सेनेट के भी नहीं, आम से कांग्रेसमैन से भी उसकी मुलाकात तक नहीं हुई। अमेरिका में उसकी क्या सरगर्मियाँ रहीं, ये भी एक छुपा हुआ राज है। अगर आप जानते हो तो प्लीज़ मुझे भी बताइएगा अपने फीडबैक में कि अमेरिका में हमारे वज़ीर आज़म काकड़ साहब कहाँ कड़ाके निकाल रहे थे और क्या उसकी कारकर्दगी की थी। अमेरिका से परवान भरी रही है, उसने परवाज़ भरी है लंदन की। फिर वो लंदन पहुँचा है, चौथा दिन है लंदन में उसके क़याम का। रातों को वो कहते हैं छुप के निकलता है कहीं लंदन में भी, ना तो किसी आला सतह के, क्योंकि ये कोई ऑफिशियल विजिट तो है नहीं। अगर वो किसी सरकारी दौरे पे जाता, उसको कोई प्रोटोकॉल मिलता, वहाँ के कोई एहलकार, आला एहलकार, खैर बरतानिया का वज़ीर आज़म तो इसको स्टेटू को इस काबिल नहीं समझता होगा कि वो इसका इस्तकबाल करने के लिए आके एयरपोर्ट पे, हेथ्रो एयरपोर्ट पर इसके लिए रेड कारपेट बिछाएगा। और इस काबिल वो ही नहीं है। जो बेगैरत और घटिया और गलीज आदमी होगा वो क्या करेगा? जिस आदमी को अपनी कौम की, अपने सूबे की, अपनी बेटियों के बिकने पर जिस आदमी की गैरत नहीं जागती, उस बेगैरत आदमी से आप किसी अच्छाई की क्या तवक्को कर सकते हैं? और वो क्या करेगा इस मुल्क के लिए? तो ये है मेरे दोस्तों इस वक्त के हालात। अब लंदन में जो आखिरी हिस्से पे मैं आता हूँ, लंदन में जो उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं कि रातों को छुपता है। लंदन में एक और भगोड़ा भी उससे पहले गया हुआ है। कहने के ये है कि वो भगोड़ा भी रात को छुप के निकलता है अपने घर से।
کچھ کہتے ہیں کہ وہ جو بگوڑا ہے اس حوالے سے یہ خبریں بھی آ رہی ہیں اور یوٹیوب پہ چل رہی ہیں کچھ لوگوں نے کہ وہ بگوڑا چھپ کے چلتا ہے، تو اس نے کلثوم نواز کے زمانے میں ہی خفیہ طور پر انڈیا کی کسی خاتون سے چھپ کے شادی کی ہوئی تھی، اور اس کا یہ ایک بچہ ہے اس خاتون سے، تو وہ رات کو چھپ کے اس بچے سے اس بچے سے جو کہ چھپا ہوا بچہ ایسا نہیں ہوتا، اب عمران خان پہ الزامات لگتے تھے، اس کے نکاح کے حوالے سے بھی یہاں پر کیسے چل رہے ہیں، تو لندن میں جو بگوڑا پاکستان سے بھاگا تھا اس کی یہ حالت ہے کہ وہ چھپ کے نکلتا ہے راتوں کو۔ یہ خبریں بھی ہیں سوتروں کے انوسار، ایسی خبریں بھی ہیں کہ رات کو انوار الحق بھی رات کو ہی نکلتا ہے اور دن کو اس کی شکل نہیں دیکھی گئی، ایک دو دفعہ وہ پاکستانیوں کے ہاتھے لگا ہے، تو پاکستانیوں نے اس کی وہاں پر رہنے والے پاکستانیوں نے اچھی بھلی اس کی درگت بھی بنائی تھی۔ یہ تھے حالات ان تین ملکوں کے۔ میں نے کہا آپ کو پاکستان کے دوستوں سے شیئر کر لوں، کیونکہ پاکستان کے لوگ تو اس وقت، پاکستان کا عام آدمی تو مینٹلی ذہنی طور پر اس قدر سٹریس ہے، اس قدر ذہنی دباؤ کا شکار ہے، اس قدر پریشان ہے کہ اس کو تو ان باتوں سے غرض ہی نہیں ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے لیے تو روٹی کا لقمہ ہی اس کے لیے سب کچھ ہے ایک عام آدمی کے لیے، اور اس بیچارے کے لیے تو کوئی رستہ ہے ہی نہیں ہے۔ وہ تو اس سوچ میں ہے کہ یا اللہ میں جاؤں تو جاؤں کہاں۔ بہت بڑی تعداد میں لوگ مائیگریشن کے لیے، امیگرنٹ جو ویزاز ہیں ان کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی آپ کے پاس بہت سٹرونگ قسم کی سٹیٹمنٹ چاہیے۔ آپ بغیر کسی اچھی بینک سٹیٹمنٹ کے آپ کینیڈا کا یا ناروے کا، سویڈن کا، آسٹریلیا کا، امریکہ کا ویزا نہیں لگا کرتا۔ تو اکثر لوگوں کے وہ جو ویزے تو لگتے ہی نہیں ہیں، پھر وہ انلیگل طریقے سے ایجنٹ تلاش کرتے ہیں جو انسانی سمگلنگ کے ہیں اس سے، یا کچھ ہے کہ وہ یہاں سے بارڈر کراس کر کے ایران سے ٹرکی سے گریس اور اس طرح سے یورپ کے ملکوں میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اکثریت رستے میں ہی مری جاتی ہے، مر جاتے ہیں، یا بارڈر سیکورٹی فورسز جو ہیں انہیں ماری دیتی ہے، کئیوں کی تو لاشوں کا بھی پتہ نہیں لگتا، کئی کشتیوں میں ڈوبتے ہیں ان کا پتہ بھی لگتا ہے، بعض اوقات تو تھوڑے سے دن، 2 دن شور شرابہ، رات گئی بات گئی، کہانی ختم۔ تو یہ ہیں وطن عزیز کے حالات میرے دوستو، آپ کی خدمت میں نے رکھ دیے ہیں۔ اب ایسے حالات میں آپ اس وزیر اعظم سے، ایک نگران وزیر اعظم کا یا کوئی بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا پاکستان میں، پہلے تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ضرورت ہی نہیں ہوتی چاہیے، تو یہ کہ ایک حکومت ہے اس نے اپنا وقت پورا کیا، ختم کیا، گھر گئی، اس کے بعد وہی انتخاب کرائے، اور ایک آزاد الیکشن کمیشن ہوتا ہے، وہ آزادانہ منصفانہ الیکشن کراتا ہے، اور جو الیکشن جیتتا ہے اقتدار اس کے حوالے کر کے چلا۔ دنیا میں تو ایسے ہی ہوتا ہے مہذب معاشروں میں، لیکن کیونکہ ہمارا معاشرہ، ہم ایک مہذب قوم نہیں ہیں، یہ ایسا ملک نہیں ہے کہ جہاں کے ملک اپنی قوم سے، اپنے وطن سے اس طرح کی محبت کرتے ہوں، یا اس طرح کا جذبہ وطنی اس قوم میں نہیں پایا جا رہا۔ جو سچی بات ہے، ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم نے بڑا عرصہ پہلے پاکستان کے بارے میں کہا تھا، اور آج کل میں سوچتا ہوں ڈاکٹر صاحب نے سچ ہی تو کہا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ پاکستانی ایک منافق قوم ہے، میں بھی ہوں اس میں، ہم سب۔ تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ مجھے اپنے فیڈ بیک میں آگاہ کیجیے گا۔ یہ جو ویڈیو میں اس وقت رات کے گئے، بجلی کا آج کل مسئلہ ہوتا ہے، وہ اپلوڈ کرنے میں بھی بعض کا ٹائم لگ جاتا ہے، تو ویڈیو کو دیکھیے گا ضرور، دوستوں کے ساتھ بھی پلیز اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ حقائق ہر آدمی تک پہنچیں۔ ہم اسی مقصد کے تحت ویڈیوز بننی چاہیے، ہمارے جو اصل مقصد ہونا چاہیے وہ یہی ہونا چاہیے کہ میرے ملک کا عام آدمی کم از کم جانے تو صحیح کہ اس کی حقوق و حقیقت کیا ہے۔ تو میں آخر میں اقبال کے شعر کے ساتھ اپنی بات کروں گا کہ ذرا دیکھ جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ہونے والا ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔